कमीज उतार कर मस्जिद के बाहर इन्होंने एहतजाज किया। नवाबशाह की आवाम को ना लाइट मिलती है और बिजली के जो बिल है वो बहुत बड़े पैमाने पर आते हैं। इंतहाई दुख के साथ कहना पड़ता है कि हमारे बिल्डर हजरात काटने तो काट देते हैं, लेकिन वो जो हैवी अमाउंट है वो उसको अपनी जेब में रख के वो घर चले जाते हैं। अगर बिल नहीं भरा तो वापडा लाइट काट सकती है, लेकिन आपका मीटर उतार नहीं सकती, ना आपकी तार लेके जा सकती है। शहर भर में तारें बिखरी हुई हैं, लोगों के घरों के बाहर तारें हैं। अक्सर लोग करंट लगने से बारिशों में मर जाते हैं बिल्कुल। और बड़े बड़े हादसा हो जाते हैं। हमारे पास सोसाइटी के अंदर जो है वो 45% जो है वो बिजली चोरी होती है। नेपरा ने एक नोटिस के जरिए हुकूमत पाकिस्तान को वार्निंग लेटर जारी किया है कि जनाब आपके पास बिजली जो है वो वाफिर मिकदार में मौजूद है। अगर आपके घर का कोई भी आला जो है वो लो वोल्टेज की तरफ से जल जाता है, आप जो है एक लीगल नोटिस आप भेजें। कंज्यूमर कोर्ट जो है उसके ऊपर बाकायदा उनके ऊपर डिटेक्शन भी लगाएगी, जुर्माना भी लगाएगी और आपको उस चीज के पैसे भी उनसे दिलवाएगी। नवाबशाह को अगर इस तरीके से नवाबशाह में चोरी ज्यादा है और इसको इस तरीके से छोड़ दिया गया है तो ये सुतेली माँ जैसा सुलूक नहीं है। सदर आसिफ अली जरदारी का शहर है ये। मनवाबाद के अंदर जो है वो 65% जो है वो बिजली चोरी होती है। पुरानी नवाबशाह में 88% बिजली चोरी होती है। कॉलोनीज कटी हैं, वहाँ बिजली की फराहमी नहीं है। लोड शेडिंग का बराह रास्त ताल्लुक है आपकी सोलर टेक्नोलॉजी से। जो इस वक्त हुकूमत में जो चंद लोग बैठे हुए हैं, किसी तरीके से भी लोड शेडिंग खत्म नहीं होने देंगे। लाइट, पंखा, बल्ब, हत्ता कि एक छोटी से छोटी चीज भी अगर खराब हो जाती है तो उसके लिए आप पर्सनली भी जो है खुद भी एक एप्लीकेशन या नोटिस की शक्ल में वापडा वालों को दे सकते हैं। अगर आपको उसमें कोई दुश्वारी आ रही है तो मेरी खिदमत जो है फी सबीलिल्लाह उन लोगों के लिए हाजिर है। वापडा एहलकार जो है, एस्को के एहलकार, वो बोलते हैं हमें चंदा करके पैसे दें, हम आपका ट्रांसफार्मर बनाएं। लेकिन दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि सिंध के दीगर शहरों में इतनी लोड शेडिंग नहीं है जितनी लोड शेडिंग नवाबशाह में हो रही है। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ हुकूमत से या हुकूमती इदारों से कि आखिर नवाबशाह के साथ ये सोतेली माँ का सलूक क्यों है। सर पूरे के अंदर जो है वो आपको 38% बिजली चोरी की जाती है। कंज्यूमर कोर्ट बनाई इसलिए गई है कि कोई भी चीज जो है आपको गलत मिल जाती है या कोई चीज आपकी जल जाती है या कोई इदारे की तरफ से आपको नुकसान, तो तमाम चीजों के लिए कंज्यूमर कोर्ट्स बनाई गई है। मेरी बात हुई अफसरान से, वो कहते हैं कि हम लोड शेडिंग इसलिए करते हैं कि आपके यहाँ चोरी ज्यादा है। सवाल ये पैदा होता है कि वापडा एहलकारों ने जो लिस्टें तैयार की हुई हैं वो कोई इतने बड़े चोरों की तरफ गए हैं जिन्होंने जो है वापडा को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। जो यूनिट है, जिस तरीके से 200 से ज्यादा काशिफ साहब ने बताया कि जाने के बाद तो एक आम शख्स को बिल ही नहीं भर सकता, अगले 6 महीने तक समझे 10,000 उसका बिल आएगा। अगर वापडा की नेग्लिजेंसी की वजह से किसी की कोई मौत होती है, किसी को कोई नुकसान होता है, तो बिल्कुल हर शहरी के पास राइट है कि वो उनके ऊपर कंप्लेन कर सकता है, उनके खिलाफ FIR दाखिल करवा सकता है, उनके खिलाफ अपने डैमेजेस के केस फाइल कर सकते हैं। क्यों कि आपके अपने लोग भी उस बिजली चोरी में मुलविस हैं, तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें, आप बिजली चोरी को रोके, लोड शेडिंग की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। उनके ऊपर, उस एहलकार के ऊपर आप FIR भी दर्ज कर सकते हैं। ये आपका कानून, हमारा कानून कहता है। हमारा मुल्क जो है वो वाहिद मुल्क है पूरी दुनिया में कि अगर आप चीज कम खरीद रहे हैं तो वो आपको सस्ती मिल रही है। सस्ती मिल रही है, ज्यादा खरीदेंगे तो वो महंगी देते हैं। बच्चे स्कूल से जब आते हैं तो खंभों पे मीटर बिल्कुल नीचे लगे हुए हैं, कुछ तारें जो हैं वो खुली हुई हैं, चिली हुई हैं, तो उन तारों को बंद कौन करेगा? और अगर खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाता है, इसका जिम्मेदार कौन है? वो प्राइवेट बंदा आएगा तो वो काम करके जाएगा, क्योंकि ये लोग तो बैठे हुए तनख्वाहें दे रहे हैं। एक तरफ हम बोल रहे हैं कि वापडा को प्राइवेट कर दो, तो वापडा को जब प्राइवेट कर दो, प्राइवेट बंदे तो उन्होंने खुद हायर किए हुए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर राहिल शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube और Facebook चैनल। जैसा कि गर्मी की आमद है और आप सब जानते हैं कि लोड शेडिंग ने जो है सर उठा लिया है, तो उसी लोड शेडिंग के हवाले से हमने बात करने के लिए मोअज़्ज़िज़ मेहमान बुलाए हैं, जिसमें हमारे साथ हाई कोर्ट के एडवोकेट मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर सहाफ़ी, प्रेस क्लब के जनरल सेक्रेटरी अरशद अली शेख साहब मौजूद हैं, डॉन न्यूज़ के ये सहाफ़ी हैं। इसके अलावा हमारे पास हक दो तहरीक के जो हैं, जिन्होंने हक दो तहरीक का आगाज़ किया था, सरबराह हैं हक दो तहरीक के, वो मौजूद हैं, काशिफ रज़ा साहब। हम इन सब से मालूम करेंगे कि नवाबशाही आखिर क्यों इतनी ज़्यादा लोड शेडिंग में जो है गिरफ्तार है, नवाबशाह के साथ ये सुतेली माँ जैसा सलूक क्यों किया जा रहा है, इसके पीछे वजूहात भी हम जानेंगे और इसके मसाइल के हल के लिए जो तजावीज़ होंगी वो भी हम इनसे लेंगे। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को मेरी तरफ से सलाम। बहुत शुक्रिया आप लोग तशरीफ़ लाए। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि काशिफ रज़ा साहब की तरफ आएँ हम और इनसे हम जानते हैं, क्योंकि नवाबशाह के अंदर ये पहले शख्स हैं जिन्होंने जो है लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ जो है आवाज़ उठाई। इन्होंने इस तरीके से आवाज़ उठाई कि इतने मोअज़्ज़िज़ शख्सियत होने के बावजूद इन्होंने अपनी कमीज़ को उतार दिया, कमीज़ उतार कर मस्जिद के बाहर इन्होंने एहतजाज किया। जैसा कि हम जानते हैं बचपन से ही लोड शेडिंग हम देख रहे हैं, लेकिन इस कदर संगीनी, और हम इनसे जानेंगे कि ये इन्होंने क्यों ऐसा किया। जी सर बताइएगा। डॉक्टर राहिल साहब, पहले तो आपका सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने जो है वो इस अहम मौजू और इस हसास नोयत के, मैं इसको हसास भी अब कहता हूँ, कि की तरफ जो है वो आपने आज का प्रोग्राम तरतीब दिया है।
اور اس کے لیے اگر آپ کو جو ہے مبارکباد بھی پیش کروں کہ آپ نے شہریوں کے لیے نواب شاہ کے ایک بہت زبردست پروگرام ترتیب دیا ہے. بنیادی طور پر یہ جو مسئلہ چل رہا ہے لوڈ شیڈنگ کا، یہ 94 سے چل رہا ہے، اور آج اس مسئلے کو جو ہے وہ 30-32 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے. آپ دیکھیں کہ اس مسئلے کے اندر دن بہ دن جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. ملکوں کی ترقی جو ہے وہ اپنے اہداف طے کرتی ہے، اور اس اہداف طے کرنے کے بعد اس جانب جو ہے وہ اپنے ایکسپرٹس کو، اپنے ماہرین کو، اپنے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کو مدعو کرتی ہے، پالیسی ترتیب دیتی ہے، اور اس پالیسی کے نتیجے میں آگے بڑھتی ہے. لیکن بدقسمتی سے 30-34 سال گزر جانے کے باوجود ہمارے نواب شاہ کو جو ہے وہ بہت بے دردی کے ساتھ جو ہے وہ اس کرب میں مبتلا کیا گیا ہے. اس کی بنیادی وجہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہ 2-3 ہیں. اس کے اندر ایک تو جو سب سے پہلی وجہ جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے وہ ٹرانسمیشن لائنز ہیں. دوسری سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ ٹیکنیکل فالٹس ہے، مینجمنٹ فالٹس ہے، اور جو ہے وہ اس کے اندر آئی پی پیز کا بڑا اہم کردار ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ نواب شاہ کی عوام کو نہ لائٹ ملتی ہے، اور بجلی کے جو بل ہیں وہ بہت بڑے پیمانے پر آتے ہیں. جی بہت شکریہ. اب میں چاہوں گا کہ ارشد شیخ صاحب سے ہم پوچھیں، سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ بجلی کی جو طلب ہے اور بجلی کی جو پیداوار ہے اس میں آپ کیا فرق دیکھتے ہیں؟ کیا یہ متوازن ہے یا کوئی کمی پیشی ہے؟ اس کے باوجود اب کہا جاتا ہے، میڈیا میں جو رپورٹ آ رہی ہے کہ جی بجلی کی جو پیداوار ہے وہ کئی گنا زیادہ ہے طلب سے، اس کے بعد اتنی لوڈ شیڈنگ، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ ڈاکٹر راحیل صاحب، پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا آپ کا. شکریہ. یہ ایک برننگ ایشو ہے، اس پہ آپ نے مجھ سے گفتگو کرنے کے لیے مجھے دعوت دی آپ نے. آپ کا سوال جو ہے اس کا مختصر جواب تو یہ ہے کہ ایک وقت تھا ہمارے ملک پر کہ بجلی کی پیداوار نہیں تھی لیکن طلب بہت زیادہ تھی. پھر سابقہ حکومتوں نے ایک جو ہے معاہدے کیے، اندھے معاہدے کیے، آئی بی پیز کے تھرو نے معاہدے کیے، اور یہ نوید سنائی پاکستانی عوام کو کہ جناب اب اس ملک سے جو بجلی کی جو پیداوار ہے وہ زیادہ ہو جائے گی، لہٰذا لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ وہ سارے آئی پی پیز لگنے کے باوجود بھی آج ملک بدترین لوڈ شیڈنگ کا شکار ہے. اس کی میں بنیادی وجہ یہ سمجھتا ہوں کہ جو آئی پی پی سے معاہدے کیے گئے وہ معاہدے ہی سرے سے غلط تھے. بہت سارے تو حکمرانوں کے اپنے رشتہ دار ہیں سر اس میں. اچھا، اس میں ایک عوامل یہ بھی شامل میں اس میں شامل کرنا چاہتا ہوں کہ آئی پی پی سے آپ نے معاہدے تو کر لیے، لیکن آپ نے اپنی بندوق کسی اور کے کندھے پہ رکھے. آپ نے اپنے تمام جو آپ کے پاور ہاؤسز تھے، جیسے گڈو تھرمل پاور ہاؤس ہے اور جام شورو تھرمل پاور ہاؤس ہے، آپ نے وہ بند کر دیے. پراسرار طریقے سے ان میں آگ لگائی گئی، وہ بند کر دیے گئے. آپ نے اپنے جہاں بجلی جنریٹ ہو رہی تھی وہ تو آپ نے سارے بند کر دیے، اور آپ نے انہیں سارے شروع کر دیا آئی پی پیز کے تھرو کہ جناب اس سے بجلی پیدا ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ معاہدے کرنے کے بعد ہمیں مزید ان حکمرانوں نے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کے ایک عذاب میں جو ہے ہمیں مبتلا کر دیا. جی سر بہت شکریہ. اب میں چاہوں گا ارسلان صاحب کے پاس آئیں. یہ ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ بھی ہیں، ہیومن رائٹ کے بھی لیڈر ہیں، سربراہ ہیں. تو میں ان سے پوچھوں گا، کچھ عرصہ پہلے انہوں نے گزشتہ سال ایک وابڈا کے اوپر کیس بھی داخل کیا تھا. پہلے تو وہ بتائیے کہ آپ نے جو وابڈا پہ کیس داخل کیا تھا وہ کس نوعیت کا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم. دیکھیں، وابڈا کے اوپر کئی ایشوز کے کیسز آتے رہتے ہیں. کافی مرتبہ آپ کے میٹر جو ہے اگر وابڈا اتار کے لے جاتی ہے وہ بھی انلیگل ایکٹ ہے، کیونکہ میٹر جو ہے وہ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ وہ آپ کی اپنی پراپرٹی ہے. آپ نے جب ڈیمانڈ نوٹس بھرایا ہے تو وہ آپ کی اپنی پراپرٹی ہے. آپ نے اگر بل نہیں بھرا تو وابڈا لائٹ کاٹ سکتی ہے لیکن آپ کا میٹر اتار نہیں سکتی، نہ آپ کی تار لے کے جا سکتی ہے. اچھا، اب جو صورتحال جو میں دیکھ رہا ہوں اکثر کیا ہوتا ہے کہ ایسے کیسز بھی ہم نے داخل کیے ہیں کہ جہاں ٹرانسفارم خراب ہو گیا ہے اور وہ چندہ مانگ رہے ہیں، 15 دن ہو گئے، 10 دن ہو گئے، ٹرانسفارم نہیں لگا رہے. تو یہ سب وابڈا کے ذمہ داری ہے کہ ٹرانسفارم بنوانا ہے، ٹرانسفارم لگانا ہے. کہ لیکن یہ یہاں لوگوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے. 15 دن لائٹ بند کر دی، 1 ہفتہ لائٹ بند کر دی، مجبوراً ہو کے وہ چندہ کر کے وہ پیسے جمع کیے جاتے ہیں. تو آئے دن جو ہے وابڈا کے کیسز آتے رہتے ہیں. ابھی لاسٹ جو بارشیں ہوئی تھیں اس میں پورے نواب شاہ کے اندر جو ہے 10 سے 15 روز تک جو ہے وہ لائٹ کا بحران تھا، اور لائٹ جو ہے وہ پوری جو ہے وہ بند ہو گئی تھی. تو اس کے اوپر بھی ہم لوگوں نے ایک جو ہے وہ جرنلی جو ہے وہ ایک
कंप्लेन दाखिल की थी जिसमें बारिश का पानी था, लाइट के मसाइल थे, सफाई के मसाइल थे और दीगर बहुत सारे इशू। जी बहुत शुक्रिया अरसलान साहब। अब मैं चाहूँगा काशिफ रजा साहब, आप हमें बताएं कि आपकी नज़र में जो लोड शेडिंग की सबसे बड़ी वजह है, क्या डिस्ट्रीब्यूशन में खराबी है, चोरी है, या कोई ग्रिड स्टेशन में मसाइल हैं? आप इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो एक तो जो लोड शेडिंग का जो पैमाना तरतीब दिया गया है वो सिरे से तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर नज़र ही नहीं आता, और हमारे यहाँ जो लोड शेडिंग का जो पैमाना है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। अब मैं आपको नवाबशाह के अंदर जो लोड शेडिंग है उसके हवाले से बताता हूँ कि हमारे पास 3 ग्रिड स्टेशन हैं। जिस तरह के सोसाइटी के अंदर 25 फीडर हैं, और जो सांगर रोड पर ग्रिड स्टेशन है उसके अंदर 12 फीडर हैं। इसी तरह कैमे विस्को के अंदर जो है वो तकरीबन 8 फीडर मौजूद हैं। सही। और इन फीडर से जो है वो जिस तरीके से बिजली इनको फराम होती है ट्रांसमिशन लाइन से, उसके अंदर थेफ्ट कितना है, और वो इलाके जो इन फीडर्स को कंट्रोल कर रहे हैं, मैं अगर आपको उसका बायफरकेट करके बताता चला जाऊं कि उसके अंदर कौन कौन से इलाके में कितनी बिजली चोरी है, तो आप खुद बड़ा हैरान होंगे। हमारे पास सोसाइटी के अंदर जो है वो 45% जो है वो बिजली चोरी होती है। सोसाइटी के अंदर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 45% जो है वो, अच्छा ये मैं नहीं आपको बता रहा, ये वो अदादो शुमार हैं जो वापदा खुद जारी करता है, हेस्को जो है वो खुद जारी करता है। अगर आप इनकी वेबसाइट पे भी चले जाएं तो आपको खुद नजर आएंगे। मनवाबाद के अंदर जो है वो 65% जो है वो बिजली चोरी होती है। पुराने नवाबशाह में 88% बिजली चोरी होती है। और जो कैमी विस्को जो लगा हुआ है हमारे पास ग्रिड स्टेशन, और जो इलाकों को वो बिजली तरसील करते हैं, उसके अंदर 98% जो है वो बिजली चोरी होती है। इसर पूरे के अंदर जो है वो आपको 38% बिजली चोरी की जाती है। तो मुख्तलिफ जो बिजली चोरी के हवाले से खुद कल अवैस लगारी साहब की जो उन्होंने तकरीर की है उसमें आप देखें कि वो कहते हैं कि इसके अंदर हमारे अनासिर या वो काली भेड़ें शामिल हैं जो बिजली चोरी करवाने में मुलव्विस हैं। जो अदादो शुमार आप दे रहे हैं इस हिसाब से तो मैं समझ रहा हूँ कोई 70% के करीब जो है वो बिजली शायद चोरी हो रही है नवाबशाह में। आप अगर पिछले कोई 8 या 9 महीने की नवाबशाह के हवाले से, सिर्फ नवाबशाह शहर के हवाले से मजमूई तौर पर बिजली की जो थेफ्ट है यानी चोरी है वो 85% बताई गई है कि भाई इसके अंदर जो है वो 85% ओवरऑल कैलकुलेटेड करके वो 85% चोरी बताई गई है। और उस चोरी में कौन मुलविस हो सकता है? मैं अगर अपनी बात करूं तो मुझ में इतनी जुर्रत नहीं है। अगर हमारे यहाँ कोई कवानीन तरतीब दिए जाएं तो मुझ में इतनी जुर्रत नहीं है कि मैं 11,000 की जो तार गुजर रही है LTH उसके अंदर जो है वो कुंडा लगा सकूं। आखिर वो कौन से अनासिर हैं हमें बताया जाए कि जो है वो जो बिजली भी जो बिल पूरा करते हैं और उनको बिजली भी पूरी नहीं मिलती है और वो पूरा बिल अपना पे करते हैं। तो जी आपकी बात बहुत ज्यादा मायने रखती है कि इतनी बड़ी तादाद में चोरी हो रही है। इसी पे एक सवाल बनता है, मैं अरशद साहब से पूछूंगा। अरशद साहब ये बताइएगा, जिस तरीके से हम देखते हैं कि बिल्डर्स हैं उन्होंने बड़ी बड़ी कॉलोनीज काटी हैं, करोड़ों अरबों रुपया उन्होंने कमाया है। हम देखेंगे कि बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां कॉलोनीज कट गई, वहां पे लोग आबाद भी हैं लेकिन वहां पे सरकारी तौर पर बिजली की फराहमी नहीं है, खंबे नहीं है, लाइट नहीं है। आखिर वो कॉलोनीज वाले जो लोग हैं वो कहीं से तार खींच के ले आते हैं, जुगाड़ जिसको कहा जाता है। तो इसे आप किस नजर से देखेंगे? इसमें किसका फॉल्ट है कि जब कॉलोनीज कटी हैं वहां बिजली की फराहमी नहीं है? डॉक्टर साहब, उसमें आपका जो सवाल है उसका एक बेहतर जवाब तो ये है कि जब कॉलोनीज कटती हैं तो उनके कानून के मुताबिक टाउन प्लानिंग से नक्शा उसका मंजूर होता है। उसके बाद उन्हें वो प्लाटिंग करने के बाद उन्हें एक हैवी अमाउंट जो है सुई गैस कनेक्शंस की मद में और बिजली कनेक्शंस की मद में और ट्रांसफार्मर की मद में उन्हें अमाउंट जमा कराना होता है। अगर वो हैवी अमाउंट जमा करवाएंगे, जो ओनर्स होते हैं, बिल्डर्स होते हैं, वो जमा करवाएंगे तो उन्हें वहाँ ट्रांसफार्मर मुहैया किया जाता है। उस ट्रांसफार्मर से ही फिर उनको जो है प्लाट की जो अलाटीज है उनको बिजली फराहम की जाती है। लेकिन इंतहाई दुख के साथ कहना पड़ता है कि हमारे बिल्डर हजरात कॉलोनी तो काट देते हैं लेकिन वो जो हैवी अमाउंट है वो उसको अपनी जेब में रख के वो घर चले जाते हैं। फिर पता ही चलता है कि वो कॉलोनी तो पूरी बेच दी उन्होंने, लेकिन अलाटीज बेचारे जो है वो धक्के खाते फिरते हैं। फिर वो बिजली चोरी के लिए आसपास से फिर वो तार लेने पर मजबूर हो जाते हैं और वो बिजली चोरी करते हैं। इसकी बुनियादी वजह ये है। बिल्कुल सर, सही कह रहे। जिस तरीके से चोरी की बात चल रही है, अरसलान साहब आप कानून दान हैं। एक तो ये देखें, हम सबसे बड़े कसूरवार तो ये मुजरिम जो है हमारे अपने लोग भी हैं
جو چوری کر رہے ہیں اور اس میں سب سے بڑے مجرم وہ ہیں جو چوری کروا رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ لو وولٹیج جو بیچارہ پورے بل بھر رہا ہے، جو عام غریب لوگ ہیں جس نے بڑی مشکل سے موٹر اے سی یا گھر کا کوئی فریج ہے ان کا، اب لو وولٹیج پہ جو لوگوں کے فریج جل جاتے ہیں، قانون میں اس کی کیا گنجائش ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس غریب کا کیا قصور ہے جس کا لو وولٹیج یا ہائی وولٹیج کی وجہ سے نقصان ہے؟ ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑا اچھا سوال جو ہے یہ اٹھایا ہے، اور اس پروگرام کے ذریعے میں یہ لوگوں کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر کا کوئی بھی آلہ جو ہے وہ لو وولٹیج کی طرف سے جل جاتا ہے، آپ کا ٹی وی، فریج، واشنگ مشین، تو آپ اس کو دکاندار سے اس کا ریپیئرنگ کا بل بنوائیں، ٹھیک ہے، اور اس کو جو ہے ایک لیگل نوٹس آپ بھیجیں واپڈا والوں کو۔ لیگل نوٹس کے بعد کنزیومر کورٹ ہے، آپ کنزیومر کورٹ میں آ کے اس کا کیس فائل کر دیں۔ کنزیومر کورٹ جو ہے اس کے اوپر باقاعدہ ان کے اوپر ڈیٹیکشن بھی لگائے گی، جرمانہ بھی لگائے گی، اور آپ کو اس چیز کے پیسے بھی ان سے دلوائے گی۔ سر یہ آپ کی بات بہت زیادہ معنی رکھتی ہے کہ اگر لو وولٹیج یا ہائی وولٹیج کی وجہ سے آپ کا نقصان ہو تو واپڈا ہیسکو بالکل جو بھی ذمہ ہے دار وہ اس کا ذمہ دار ہے، بالکل۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک عام شخص جو ہے وہ کورٹ جائے گا اس مسئلے کے لیے؟ ایک عام شخص جاتے ہوئے کورٹ میں ڈرتا ہے، تاریخ پہ تاریخ ملتی ہے، ویلیو نہیں ملتی، اس کا آسان حل بتائیں کہ ایک عام بندہ جائے کورٹ میں اور اس کا مسئلہ حل ہو جائے اور وہ واپڈا سے اپنے پیسے لے لے۔ ڈاکٹر صاحب بالکل، دیکھیں میرا تعلق جو ہے ایک انسانی حقوق کے ادارے سے، ہیومن رائٹس پروٹیکشن محب وطن آرگنائزیشن، تو اس کے توسط سے میں آپ تمام لوگوں کو جو ہے ایک میسج دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو قانونی مشورے کے لیے، واپڈا کے ایشوز کے لیے، کوئی بھی آپ کی لائٹ، پنکھا، بلب، حتیٰ کہ ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی اگر خراب ہو جاتی ہے تو اس کے لیے آپ پرسنلی بھی جو ہے خود بھی ایک اپلیکیشن یا نوٹس کی شکل میں واپڈا والوں کو دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی دشواری آ رہی ہے تو میری خدمت جو ہے فی سبیل اللہ ان لوگوں کے لیے حاضر ہے، آپ ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کو وہ نوٹس بنا کے دیں گے، آپ اپنے ہاتھ سے جا کے ٹی سی ایس کریں، ہم آپ کو وہ کیس بنا کے دیں گے۔ اگر آپ کو کیس کے اندر بھی کوئی دشواری ہے تو جو فی سبیل اللہ جو ہیلپ ہوگی وہ ان لوگوں کی بالکل بھرپور کی جائے گی۔ اس کے لیے بالکل سادہ طریقہ کار یہ ہے کہ کورٹ کے اندر، کنزیومر کورٹ میں آپ ایک سادی اپلیکیشن کے ذریعے بھی وہ نوٹس کی کاپی لگا کے اپیئر ہو سکتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے وہ جج صاحبان جو ہے کنزیومر کورٹ کے ہیں، کنزیومر کورٹ بنائی اس لیے گئی ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے آپ کو غلط مل جاتی ہے یا کوئی چیز آپ کی جل جاتی ہے یا کوئی ادارے کی طرف سے آپ کو نقصان، تو تمام چیزوں کے لیے کنزیومر کورٹس بنائی گئی ہے۔ کنزیومر کورٹس کے اندر جو پینافلیکس لگے ہوئے ہیں ان پہ آگاہی پروگرام لکھا ہوا ہے، لیکن ہمارے لوگوں کو معلومات نہیں ہے، انفارمیشن نہیں ہے کہ ہم کہاں جائیں۔ صحیح۔ تو اس پروگرام کے ذریعے آپ نے ایک بڑا اچھا سوال اٹھایا ہے، تو میں وہی لوگوں کو کہوں گا کہ آپ جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں، فری مشورہ لے سکتے ہیں، جو ہماری خدمات ہیں وہ آپ فری میں لے سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اچھا کاشف رضا صاحب، میں اب آپ کی طرف آؤں گا۔ آپ حق دو تحریک، آپ نے ایک پوری تحریک چلائی جس میں آپ نے بہت بہترین انداز میں احتجاج بھی کیے، لوگوں کی آواز بھی آگے پہنچائی۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے گا اس تحریک چلانے کے بعد آپ کو رزلٹ کیا ملے نواب شاہ میں؟ کیونکہ لوڈ شیڈنگ آج بھی وہیں کھڑی ہے، آپ دیکھیں گے چھوٹے چھوٹے لوگوں کے گھر ہیں، آپ نے ان کے لیے آواز اٹھائی، لیکن آپ کی آواز کہاں تک پہنچی اور اس میں آپ کو کیا رزلٹ ملا؟ تاکہ لوگ آپ کے ساتھ آواز کے ساتھ آپ کی آواز ملائیں اور آنے والے وقت میں آپ کے پیچھے کھڑے ہوں، انہیں پتا ہو کہ ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہوں گے تو ہمیں یہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہماری حق دو تحریک کے حوالے سے۔ دیکھیں بنیادی طور پر تو ہم نے لوگوں کو آگاہ کیا، اس سے پہلے کوئی بھی معاشرے کا کوئی بھی سیکٹ ہمارے ساتھ شامل نہیں ہوتا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے جب ہم نے حق دو تحریک اٹھائی تو ہم نے جو ہے وہ بہت زیادہ مظاہرے کیے، اور صرف مظاہرے پریس کلب کے باہر نہیں کیے بلکہ مختلف علاقوں کے اندر کیے کہ ہم آپ کی آواز بنیں گے، ہم آپ ہمارے ساتھ چلیے۔ اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ بہت سارے علماء اکرام نے ہم سے رابطہ کیا، بہت سارے معاشرے کے پڑھے لکھے افراد نے ہم سے رابطہ کیا، بزنس کمیونٹی نے ہم سے رابطہ کیا، سیاست دانوں جو ہمارے مقامی سیاست دان ہیں انہوں نے ہم سے رابطہ کیا اور ہمیں یقین دلایا کہ ہم آپ کی آواز کو بہت اچھے طریقے سے لے کر چل سکتے ہیں۔ لیکن ایشو یہ آ گیا کہ پھر کچھ موسم تبدیل ہوا، اور موسم کے تبدیل ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا جو دورانیہ تھا وہ بھی کچھ محسوس نہیں ہوا لوگوں کو، اگرچہ اس دوران بھی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ نہیں کم ہوا، برقرار اتنا ہی رہا، لیکن کیا ہوا کہ وہ جو گرمی، جو آپ کو پتا ہے کہ پوری دنیا میں جو نواب شاہ جو ہے وہ پوری دنیا میں گرمی کے حوالے سے مشہور ہے۔ جی بالکل بالکل بالکل، جی جی، یہ بھی آپ اگر نوٹ کریں تو پوری دنیا میں جو ہے وہ نواب شاہ گرمی کی شدت کی وجہ سے موجود ہے، اور جہاں کوئی چیز نہ ہو، کوئی بات نہ کی جا رہی ہو، لوگ سننے والے نہ ہوں، لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ کچھ نہیں ہوگا، اس کو ہم نے کچھ نہیں ہونے کو ہونا کرنا جو ہے وہ لوگوں کے دماغوں میں ڈال دیا کہ بہت کچھ ہو سکتا ہے، صرف آپ جد و جہد کریں، اور یہی ہماری سب سے بڑی کامیابی تھی۔ جی جی، بہت شکریہ۔ اچھا ارشد شیخ صاحب، آپ سینئر صحافی ہیں،
آپ ماشاءاللہ آپ کی گہری نظر ہے نواب شاہ پہ نہیں پورے پاکستان پہ آپ کی نظر ہے. آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں جیسے پنجاب ہے بہت سارے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, کراچی کے کچھ علاقوں میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, حیدرآباد میں کچھ علاقوں میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, کیا نواب شاہ کو اگر اس طریقے سے نواب شاہ میں چوری زیادہ ہے اور اس کو اس طریقے سے چھوڑ دیا گیا ہے تو یہ ستیلی ماں جیسا سلوک نہیں ہے؟ صدر آصف علی زرداری کا شہر ہے یہاں پر, اگر لوڈ شیڈنگ کے دورانیوں کو کم کیا جائے تو اس کا کیا آپ دیکھتے ہیں دوسرے شہروں سے موازنہ کیسے کرتے ہیں؟ ڈاکٹر راحیل صاحب, میں اس میں تھوڑی سی اپنی طرف سے کوئی اضافہ کروں گا. آپ کے سوال کے جواب دینے کے لیے مجھے آپ کو 2-3 چیزیں اس میں لازمی بتانی ہوں گی. جیسے میں پریس کلب کی اپنی بات کروں گا. ہمارا پریس کلب جو ہے وہ اتنی بڑی بلڈنگ ہے ہماری. ہم نے اپنے پریس کلب میں سولر پورا سسٹم لگوایا ہے 60 کلو واٹ کا. آج الحمدللہ ہمارا پورا پریس کلب 24 گھنٹے سولر سسٹم سے چل رہا ہے. ماشاءاللہ. اسی طرح پورے پاکستان میں سولر سسٹم نصب کیے گئے ہیں. لوگوں نے اپنے گھروں پہ, اپنے بنگلوں پر, اپنے کارخانوں میں, اپنے پیٹرول پمپوں پر, ہر جگہ لوگوں نے سولر سسٹم جو ہے وہ نصب کروائے ہیں. تو میں یہاں آپ سے مقصد یہ کہنا چاہوں گا, اور میں حکومتی اداروں سے بھی کہنا چاہوں گا کہ پچھلی اتنی مقصد سولر سسٹم نصب ہو جانے کے باوجود بھی آج حکومت یہ راگ الا پر رہی ہے کہ جناب ہمارے پاس بجلی نہیں ہے. جبکہ پچھلی 1 مہینے پہلے نیپرا نے ایک نوٹس کے ذریعے حکومت پاکستان کو وارننگ لیٹر جاری کیا ہے کہ جناب آپ کے پاس بجلی جو ہے وہ وافر مقدار میں موجود ہے, کیونکہ سولر ٹیکنالوجی جو ہے وہ اتنی سرایت کر چکی ہے پاکستان کے ہر گھر, ہر کارخانے میں کہ ہمارے پاس بجلی بچ رہی ہے. تو اگر اس سلسلے کو روکا نہ گیا تو یہ ایک دن ایسا نہ ہے کہ ہمارے پاس بجلی جو ہے وہ سرپلس ہی رہ جائے اور ہم اپنا جو ایک ریونیو جنریٹ ہے وہ نہ کر سکیں. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب بجلی اتنی وافر مقدار میں موجود ہے تو لوڈ شیڈنگ کیوں ہے؟ تو اس کا جواب, لوڈ شیڈنگ کا جواب یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ کا براہ راست تعلق ہے آپ کی سولر ٹیکنالوجی سے. جو اس وقت حکومت میں جو چند لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس سولر کا پورا سسٹم جو ہے وہ اس کو جنریٹ کر رہے ہیں, اس کو وہ اپنا سیل کرنے کے لیے, اپنے فائدے کے لیے اس کی پشت پناہی کر رہے ہیں. وہ اس کے مین مقصد یہ کہ ان میں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے تحت وہ, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کسی طریقے سے بھی لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہونے دیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ اتنی نہیں ہے جتنی نواب شاہ شہید بے نظیر آباد جو ہے ہمارے صدر پاکستان کا شہر ہے, اس کے باوجود بھی یہاں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. بالکل. لیکن دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ سندھ کے دیگر شہروں میں اتنی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے جتنی لوڈ شیڈنگ نواب شاہ میں ہو رہی ہے. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں حکومت سے یا حکومتی اداروں سے کہ آخر نواب شاہ کے ساتھ یہ سوتیلی ماں کا سلوک کیوں ہے؟ کیا یہاں پر بجلی جو ہے وہ پیداوار یہاں تو نہیں ہو رہی نا, بجلی پیدا ہو کر کہیں اور سے آ رہی ہے. بالکل. تو یہاں پر لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کیوں ہے؟ اچھا, اس کا بنیادی سبب یہ ہمیں وابڈہ حکام یہ بتاتے ہیں کہ جناب آپ کے علاقے میں بجلی چوری زیادہ ہے. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں حکومت پاکستان سے, ہمارے جو وفاقی وزیر پانی بجلی کے یا جو یہاں پر ان کے جو افسران بیٹھے ہیں, میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا اگر بجلی چوری اگر 10%, 12%, 15% لوگ کر رہے ہیں تو اس کی سزا آپ 100% جو آپ کے کنزیومر ہیں ان کو آپ سزا کیوں دے رہے ہیں لوڈ شیڈنگ کر کے؟ بہت بہترین آپ نے بات کی ہے. اس کے علاوہ جتنی آپ کی نالج ہے اس حساب سے ہمیں ایک اور انفارمیشن دیجیے گا کہ سندھ کے کون سا ایسا شہر ہے جس میں سب سے زیادہ چوری ہوتی ہے؟ کیونکہ لوڈ شیڈنگ تو نواب شاہ میں بے بہا ہے, لیکن چوری ہمیں پتا چلے کہ سب سے زیادہ چوری کہاں ہے سندھ میں. جو رپورٹ جاری کی گئی تھی وابڈا کی, پچھلے سال رپورٹ جاری کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ اس وقت ہمارے جو پروونس 4 ہمارے صوبے ہیں سب سے زیادہ جو بجلی چوری ہوتی ہے وہ ہماری ہوتی ہے صوبہ بلوچستان میں, اس کے بعد بجلی چوری ہوتی ہے صوبہ سرحد میں, اور اس کے بعد سندھ میں. سندھ ہمارا بجلی چوری میں بہت پیچھے. لیکن یہ اب میں آپ کو ایک شہر ڈسٹرکٹ کا بھی نام بتا دوں میں کہ ضلع نوشہرہ فیروز, وہاں پر تقریباً 87% بجلی چوری ہے. لیکن وہاں آپ سن کے حیران ہوں گے کہ وہاں پر 1 منٹ کے لیے لائٹ نہیں جاتی ہے. سبحان اللہ, 24 گھنٹے لائٹ موجود رہتی ہے. کیوں؟ میں حکومت پاکستان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اتنی چوری ہو جانے کے باوجود بھی یہ نوشہرہ فیروز میں لائٹ کیوں نہیں جاتی؟ نواب شاہ میں بجلی چوری جو ہے وہ 42 سے 43% بجلی جو ہے وہ چوری ہو رہی ہے. لیکن اگر اس چوری میں کیا وہ عوام کر رہا ہے بجلی چوری؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یا اس چوری کو روکیں آپ, نہ کہ آپ لوڈ شیڈنگ کے عذاب کو مزید بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. 18 گھنٹے بجلی آپ بند کر رہے ہیں, عوام کہاں جائے گا؟ یہ واحد ہمارا ڈسٹرکٹ ہے پوری دنیا میں جہاں پر گرمی کا درجہ حرارت
52 सेंटीग्रेड तक जाता है बनिस्बत पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा पूरी है। दुनिया में। आप मुझे बताएं कि 52 सेंटीग्रेड में एक घर के अंदर अगर बिजली ना हो, वहाँ मासूम बच्चों की, खवातीन की, बूढ़े हजरात जो हैं जो मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते हैं वो घर में, उनके साथ क्या हालत होती होगी। मैं हुकूमत पाकिस्तान से गुजारिश करना चाहता हूँ कि मेहरबानी करके ये लोड शेडिंग को ख़त्म करें और बिजली चोरी को रोकें। बिजली चोरी को अगर आप रोकेंगे, लोड शेडिंग आपको करनी नहीं पड़ेगी। बिल्कुल जी, लेकिन बिल्कुल। अफसरान जो है वो ये बार बार कहते हैं कि जी हम लोड शेडिंग, जो मेरी बात हुई अफसरान से, वो कहते हैं कि हम लोड शेडिंग इसलिए करते हैं कि आपके यहाँ चोरी ज्यादा है। मैं ये कहता हूं कि आप लोड शेडिंग पे तो आप जोर दे रहे हो, क्यों कि आपके अपने लोग भी उस बिजली चोरी में मुलविस हैं, तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें, आप बिजली चोरी को रोकें, लोड शेडिंग की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। अरसलान साहब, मैं आपसे चाहूंगा एक चीज पूछना कि जिस तरीके से हम देखते हैं कि अभी रेंजर्स और पुलिस के जरिए जो है लोगों से बिल वसूल किए जा रहे हैं, कहीं हम बहुत सारी जगह से देख रहे हैं लोग बहुत ज्यादा एहतजाज भी करते हैं कि हमारा मीटर उतार के लेके जाया जा रहा है। मीटर किसकी प्रॉपर्टी है, आप हमें यह भी बताएंगे। दूसरे नंबर पर हमें यह बताएंगे, बाज इलाकों में लाइट चली जाती है, एक एक हफ्ता लाइट नहीं होती है, क्यों? क्योंकि उनसे वापडा एहलकार जो है, एस्को के एहलकार, वो बोलते हैं हमें चंदा करके पैसे दें, हम आपका ट्रांसफार्मर बनाएं। ये किसकी जिम्मेदारी है? देखें, अगर पहली चीज़ तो डॉक्टर साहब आपको मैं बताता चलूँ और आवाम को भी, कि मीटर जो है वो पब्लिक की प्रॉपर्टी है, कंज्यूमर की है। आपने जब उस मीटर का डिमांड नोटिस जमा कराया है, आपका अगर बिल पेड नहीं है, वो लाइट आपकी काट सकते हैं लेकिन मीटर आपका उतार नहीं सकते। अगर आपका मीटर वो उतार के ले गए तो आपके लिए उसका कानूनी तरीका है कि आप कोर्ट आ सकते हैं, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करवा सकते हैं, उनके ऊपर, उस एहलकार के ऊपर आप FIR भी दर्ज कर सकते हैं। ये आपका कानून, हमारा कानून कहता है। अच्छा, उसके साथ साथ जो ट्रांसफार्म है, ट्रांसफार्म अगर ख़राब हो जाता है तो एक जनरल इशू देखा गया है कि अब जो ट्रेंड बन गया है, पहले ऐसा नहीं था लेकिन अभी चंद सालों में ये ट्रेंड बन गया है कि हर मोहल्ले के घर से 2-2 हज़ार, 3-3 हज़ार, हज़ार रुपए जो है वो चंदा करके कि भाई आपका ये ट्रांसफार्म बनेगा। जबकि ये ट्रांसफार्म बनाना जो है ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, इदारों की जिम्मेदारी है, वापडा की जिम्मेदारी है। ठीक है, तो इसके लिए जो है आवाम के पास कानूनी तरीका है। कानूनी तरीका ये है कि आप रिटर्न में जो है एप्लीकेशन दें, केस फाइल करें। अगर उसमें आपको कोई दुश्वारी होती है तो हमारे दरवाजे जो है उनके लिए 24 घंटे खुले हुए हैं, आप कानूनी रहनुमाई ले सकते हैं, कानूनी मदद ले सकते हैं। हमारा इदारा जो है ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन मुहिब वतन ऑर्गेनाइजेशन, हमें आप रिटर्न में एप्लीकेशन दें तो जो मुकम्मल ताउन होगा आप लोगों को, आवाम को, वो बिल्कुल जो है हर मिलेगा। और ये कभी भी अगर किसी का भी ट्रांसफार्मर जल जाए तो वापडा वालों को 1 रुपया भी देने की ज़रूरत नहीं है, ना चंदा देने की ज़रूरत है। अपना कानूनी हक जो है आप इस्तेमाल करें। और आपने जब इनको सीधा कर दिया तो ये सीधे हो जाएंगे, क्योंकि ये जो मीटर के कुंडे लग रहे हैं ये कौन लगा रहा है? वापडा एहलकार लगा रहे हैं। फी घर जो है उन्होंने 5-5 हज़ार, 10-10 हज़ार रुपये, भी गर्मियाँ शुरू होंगी, यही उनका रोजी रोटी उनकी शुरू हो जाएगी। हर लाइन मैन ने अपने प्राइवेट बंदे रखे हुए हैं, काम कोई भी नहीं कर रहा है, वो प्राइवेट बंदे जो है उनके काम कर रहे हैं। हम अगर कंप्लेन करते हैं कि भाई लाइट बंद हो गई है, वोल्टेज कम आ रहे हैं, आप बनाने आ जाएं, वो प्राइवेट बंदा आएगा तो वो काम करके जाएगा, क्योंकि ये लोग तो बैठे हुए तनख्वाहें ले रहे हैं। एक तरफ हम बोल रहे हैं कि वापडा को प्राइवेट कर दो, तो वापडा को जब प्राइवेट कर दो, प्राइवेट बंदे तो उन्होंने खुद हायर किए हुए। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। काशिफ साहब, आप बताइएगा, ये जो जिस तरीके से रेंजर्स और पुलिस की मदद से जो है लोगों के घर जाया जा रहा है, कुछ लोगों पे FIR कटवाई जा रही है, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? देखिए, पहले तो मैं डॉक्टर साहब ने आपने जो बात पूछी है इसके हवाले से जो हमारे पास माहिर कानून बैठे हुए हैं, इनकी बात बहुत ज़्यादा वैलिड है। और आप देखें कि जो ट्रांसफार्मर जो जलते हैं, और आपने जो सवाल किया था उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर वो लोगों से, आवाम से पैसे नहीं लेंगे तो उसकी इंक्वायरी होगी, और उस इंक्वायरी के अंदर जो है वो मुतल्लिका SDO जो है वो उसको ऊपर कारी ज़र्ब आयद होगी कि ये कैसे जल गया, क्योंकि चोरी हो रही है और चोरी के नतीजे के अंदर जो है वो ट्रांसफार्मर हैवी लोड डलता है, इस वजह से उसके ऊपर जो है वो कारी ज़र्ब आयद होगी। इस वजह से वो मोहल्ले के लोगों से जो है वो आए दिन जो है वो पैसे लेते हैं ट्रांसफार्मर के। देखिए, वापडा के अंदर 2 किस्म की जो है पेमेंट्स होती है, एक जो है डेड पेमेंट होती है, और एक जो है वो जिस तरह आपका बिल आया उसकी तारीख 8 तारीख थी, आपने 7 तारीख को जाके अपना बिल जमा कराया, ये होती है कैश पेमेंट। बिल्कुल, वापडा इसके ऊपर बहुत खुश होता है, और जहां पर ये पेमेंट्स हो रही हैं उनके रिजल्ट वहां पर, उनके नताइज वहां पर आ रहे हैं। लेकिन जहां पर डेड पेमेंट है वहां पर ये चक्कर शुरू किया गया कि रेंजर्स और पुलिस के थ्रू जो है वो डेड पेमेंट्स का जो है वो करवाया जाए। सवाल ये पैदा होता है कि वापडा एहलकारों ने जो लिस्टें तैयार की हुई हैं
وہ کوئی اتنے بڑے چوروں کی طرف گئے ہیں جنہوں نے جو ہے وہ وابڈا کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے, جو میٹرز کے بغیر جو ہے وہ بجلی چلا رہے ہیں, اے سی چل رہے ہیں, ان کو کوئی سوتے ہوئے اور جاگتے ہوئے ان کو کوئی بجلی کا فرق نہیں پڑتا. یہ سوال ہے کہ جب آپ ان پولیس اہلکاروں کو, ان رینجرز اہلکاروں کو جب اس جانب نہیں لے کے جائیں گے, انہیں کیسے پتہ چلے, انہیں کیسے پتا چلے گا کہ بھائی اس میں حقدار کون ہے اور بے ایمان کون ہے. بالکل صحیح بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب تک آپ بجلی کو سستا نہیں کریں گے, آئی پی پی سے جو اس وقت 100 سے زیادہ ہیں ان سے معاہدے اپنے ختم نہیں کریں گے. دیکھیں ہائیڈل پاور ہے آپ کے پاس, بالکل پانی کی آپ بھی ذخائر ہیں, اس کے اوپر آئیں آپ. سولر سسٹم جس طرح ہمارے ارشد صاحب نے کہا کہ اس کو اپنی آپ جو انلیگل کام کر رہے ہیں آپ کی حکومت میں, وہ جو لوگ شامل ہیں جو اسٹیک ہولڈر, انہوں نے جو مافیا آپ کہہ لیں, اسٹیک ہولڈر نہیں کہتا ہوں میں, انہیں مافیا کہتا ہوں کہ وہ سولر اتنا بیچتے جا رہے ہیں, آپ ان کو حکومتی سطح پر روشناس کرا کے اپنے گریڈز کے اندر دیں. آپ جو ہے وہ آپ کے پاس کوئلہ بے تحاشا ہے, وہ بہت سستا بجلی, ونڈ ہے, اسی طرح جو ہے وہ آپ کے پاس آپ فرنس آئل کے اوپر لے گئے اور آپ نے آئی پی پیز کو بہت زیادہ مہنگی بجلی جو ہے وہ خریدنے پر مجبور ہو گئے فرنس آئل کے اوپر. نتیجہ کیا ہوا, بجلی کا آپ کا جو سلیب ریٹ ہے, بجلی کے جو سلیب ریٹس ہیں وہ 200 سے اوپر اگر آپ دیکھیں تو آپ اس بل کو نہیں بھر سکتے. جی بالکل. تو جب آپ یہ سب کام کریں گے تو چوری نہیں رکے گی. چوری اسی وقت رکے گی جب آپ کا سلیب ریٹ نیچے آئے گا, آپ کو اوریجنل آپ پیمنٹ لیں گے اور جو ہے وہ آپ اس کو جو پھر آپ کو یہ ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ جو ہے وہ اضافی خرچہ ڈال کے, دیکھیں یہ اضافی خرچہ ملک کی معیشت کے اوپر جو ہے وہ آپ فوج کو یوز کریں, آپ رینجرز کو یوز کریں, آپ پولیس کو یوز کریں یا دیگر کسی ادارے کو اس کے اندر ڈالیں, تو اس کے نتیجے کے اندر ملک کی معیشت ہی تباہ ہوگی, کوئی بہتری کے آثار نہیں آئیں گے. جی بالکل بالکل, بہت شکریہ. ایک آخری سوال ارشد صاحب سے کروں گا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو یونٹ ہیں, جس طریقے سے 200 سے زیادہ کاشف صاحب نے بتایا کہ جانے کے بعد تو ایک عام شخص تو بل ہی نہیں بھر سکتا, اگلے 6 مہینے تک سمجھ لیں 10,000 اس کا بل آئے گا. تو اگر ہم ہماری بجلی کی پیداوار زیادہ ہے, ٹھیک ہے, طلب ہماری کم ہے, اگر ہم بجلی سستی کر دیں, جو چوری ہو رہی ہے, چوری روکنے کے لیے اگر ایک ان کے آگے رکھی جائے کہ ہماری جو مشورہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر بجلی سستی کر دی جائے تو چوری کم ہو جائے گی, کیونکہ بجلی کے یونٹ اتنے مہنگے کر دیے ہیں, لوگ چوری کی طرف چلے گئے. آپ اس کو کس طریقے سے دیکھیں گے؟ دیکھیں ڈاکٹر راحیل صاحب, میں اس بات کا جواب آپ کو اس طریقے سے دوں گا کہ ہمارا ملک جو ہے وہ واحد ملک ہے پوری دنیا میں کہ اگر آپ چیز کم خرید رہے ہیں تو وہ آپ کو سستی مل رہی ہے, زیادہ خریدیں گے تو وہ مہنگی دیتے ہیں, جبکہ باہر کے ملکوں میں قانون اس سے مختلف ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک حکومت پاکستان اگر بجلی چوری کو روکنا چاہتی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ ان کو فنڈز بھی, ان کا ریونیو بھی ان کو بر وقت ملتا رہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بجلی کو سستا کرنا پڑے گا. بجلی کو اس 3-4 سالوں میں اتنی مہنگا کر دیا گیا ہے کہ 68 روپے 64 روپے یونٹ بجلی کا کر دیا گیا ہے, ورنہ اس سے پہلے یہ 32, 28, 32, 30 روپے یونٹ ہوا کرتا تھا. اب کل ہمارے وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا 7.25 روپے انہوں نے یونٹ کا اعلان کمی کا اعلان کر کے انہوں نے کہا کہ جناب میں نے بجلی سستی کر دی ہے. تو میں اپنے وزیر اعظم صاحب سے یہ ضرور کہوں گا کہ یہ بجلی آپ نے ہی 68 روپے اور 64 روپے یونٹ کی ہے. اگر 68-64 روپے یونٹ کر کے اگر آپ 7.25 روپے اگر عوام کو ریلیف دے رہے ہیں تو یہ ریلیف نہیں ہے. بالکل ٹھیک. بجلی کو 30 روپے سے نیچے آنا چاہیے. بالکل صحیح. آپ بجلی جتنی سستی کریں گے, کیونکہ ہمارے وابڈہ حکام سے جو سارے وابڈہ حکام بھی جو ہے وہ کرپٹ نہیں ہے. بالکل صحیح. وہ یہ کہتے ہیں کہ بجلی چوری جو بڑی ہے ہمارے ملک میں, وہ بڑی اس لیے مہنگائی کہ بجلی بہت مہنگی ہو گئی ہے. ایک عام صارف جو ہے اس کے دفتر سے اس کے بل باہر ہو گیا ہے. جی. ایک عام آدمی, مزدور آدمی جو ریڈی چلاتا ہے 600-800 روپے روز کمانے والا, وہ 14,000, 15,000, 14,000, 13,000 کا پر منتھ کا بل بجلی کا نہیں بھر سکتا. تو پھر وہ جب دیکھتا ہے کہ نہیں بھر سکتا تو پھر وہ بجلی کا راستہ دوسرا دیکھتا ہے, وہ کنڈا لگانے کی کوشش کرتا ہے, کہیں تار لگانے کی کوشش کرتا ہے. کسی وابڈا کے جو کرپٹ اہلکار ہیں, میں سب کو تو نہیں کہوں گا, کچھ کرپٹ اہلکاروں سے رابطہ کرتا ہے اور ان کو وہ 2,000, 3,000, 2,000 دے کر وہ 13-14,000 کے بل سے نجات پا لیتا ہے. تو میں حکومت پاکستان سے کہوں گا کہ وہ جو وابڈا حکام ہے وہ جو کہہ رہے ہیں بات, آپ ان کو سمجھیں. وہ کہتے ہیں بجلی چوری اس ملک میں جب رک سکتی ہے کہ جب آپ بجلی کو سستا کریں گے. بہت سستا چیز بیچیں تو وہ آپ کی بجلی چوری ختم ہو سکتی ہے, ورنہ
मैं ये समझ रहा हूँ कि इस IPP से हमारा छुटकारा 100 साल तक भी नहीं होगा, और आप चाहे पूरा मुल्क आपका सोलर पर कन्वर्ट हो जाए, लेकिन ये बिजली चोरी नहीं रुकेगी और अवाम इसी तरह पिसता रहेगा, रोता रहेगा। लेकिन इस जगह पे मैं आपको एक चीज़ और भी बता रहा हूँ, मैं ये बताना बिल्कुल ज़रूरी समझता हूँ। इसे हक दो तहरीक काशिफ रज़ा भाई ने बड़ी अच्छी कोशिश की थी, लेकिन मुझे उस वक्त बहुत दुख हुआ कि जब इन्होंने कबीर मस्जिद के सामने एक मुजाहरे का ऐलान किया और कहा कि बिजली की जो महंगी हो गई है उसको सस्ता करने के लिए मैं एक मुजाहरा करना चाहता हूँ। तो मुझे बड़ा दुख हुआ कि इन्होंने एक हफ्ते पहले से ऐलान करने शुरू किए, लेकिन हमारे नवाब शाह का अवाम 20-30 अवाम निकला। तो क्या नवाब शाह की 12.5-13 लाख की आबादी है, तो क्या उसमें सिर्फ 30 आदमी मुतासिर है? बिल्कुल सही बात। अगर उस रोज वो 10-20 हज़ार 50 हज़ार अवाम अगर बाहर निकल आता तो शायद ये नवाब शाह को आज लोड शेडिंग से भी निजात मिल जाती और बिजली के मामलात भी कुछ बेहतर हो जाते। लेकिन हमारा मैं यहाँ पर अवाम को भी कसूरवार कहूँगा। क्यों? अवाम बराबर का शरीक है, वो ये चाहता है कि बिजली उन्हें महंगी मिले, वो इसी तरह लुटते रहे। वरना ऐसे लोग अगर बाहर आते हैं, आपके लिए आवाज़ उठाते हैं, तो कम से कम आपका फर्ज बनता है कि आप घंटा आधा घंटे के लिए अगर शामिल होकर एहतजाज में आप तो शामिल हो। अब ये भी खामोश होकर घर बैठ गए। क्यों? कि अब किसी और को भी ये जरूरत नहीं होगी कि वो बाहर निकल के आवाम की बात करे। तो आवाम को बात करने के लिए खुद बाहर निकलना पड़ेगा। इन जैसे लोग और भी NGOs ने काम करने की कोशिश की, उनकी भी हौसला शिकनी हुई। लेकिन ये कि अगर आप आवाम जब तक नहीं निकलेगी, आवाम जब तक बाहर निकल कर नहीं कहेगी हुकूमत से कि बिजली सस्ती करें, ये मामला मैं समझता हूँ कि नहीं सही हो सके। जी बहुत शुक्रिया अरशद साहब। अब मैं आऊँगा अरसलान साहब की तरफ। आप कानूनदान है सर, हम देखते हैं कि शहर भर में तारें बिखरी हुई हैं, लोगों के घरों के बाहर तारें हैं। अक्सर लोग करंट लगने से बारिशों में मर जाते हैं, बिल्कुल, और बड़े बड़े हादसात हो जाते हैं। आप इन हादसात को किस नज़र से देखेंगे? बच्चे स्कूल से जब आते हैं तो खंभों पे मीटर बिल्कुल नीचे लगे हुए हैं, कुछ तारें जो हैं वो खुली हुई हैं, चिली हुई हैं, तो उन तारों को बंद कौन करेगा? और अगर खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाता है, इसका जिम्मेदार कौन है? बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छा जो है सवाल उठाया है, और ये एक लोगों के लिए एक पब्लिक मैसेज भी है कि अगर आपके मोहल्लों में, आपकी गलियों में मीटर अगर नीचे लगे हुए हैं और तारें नंगी हैं, तो आप वापडा वालों को जो है वो एप्लीकेशन दें। एप्लीकेशन देने के बाद वो आप मीटर भी ऊपर करवाएं, और जो तारें नीचे लटक रही हैं, जैसे अभी 2-3 महीने के बाद बीच में बारिशों का मौसम है, बारिशों के मौसम में अक्सर ऐसे वाक़यात होते हैं कि तार नंगी होने की वजह से खंभे में करंट आ गया, किसी ने हाथ लगाया, तो इसकी जिम्मेदारी भी वापडा वालों पे बनती है कि अगर वापडा की नेग्लिजेंसी की वजह से किसी की कोई मौत होती है, किसी को कोई नुकसान होता है, तो बिल्कुल हर शहरी के पास राइट है कि वो उनके ऊपर कंप्लेन कर सकता है, उनके खिलाफ FIR दाखिल करवा सकता है, उनके खिलाफ अपने डैमेजेस के केस फाइल कर सकते हैं। तो मैं तमाम लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अक्सर हमने गलियों में देखा है कि वो तारें नीचे लटक रही होती हैं, कोई बाइक पे जा रहा है तो उसकी सर पे जो है वो तार, नंगी तार जो है वो टच हो रही है। तो जहाँ कहीं भी आप देखें, अभी 3 से 4 केसेस मैंने ये दाखिल भी किए हैं, मेरे पास फाइल में मौजूद हैं, जो हमारा इदारा है ह्यूमन राइट्स उसके थ्रू, कि जहाँ हमने गलियों में देखा कि तारों का जो है वो जंगल लगा हुआ है पूरा, उसकी वजह से अक्सर जो है वो सर्किट कोई हो गया, तारों में आग लग गई, आग इतनी बढ़ गई कि कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। तो इस टाइप के केसेस जो है वहाँ की हमने फुटेजेस लिए, फुटेजेस लेने के बाद अपने इदारे की तरफ से जो है लेटर जारी किए, लेकिन लेटर के ऊपर उन्होंने कोई अमल नहीं करा, तो हमने उसके ऊपर 133 का केस दाखिल किया। 133 हम कहते हैं पब्लिक न्यूजेंस, ठीक है। वो हर जुडिशल मजिस्ट्रेट के पास, जिस थाने का जो जुडिशल मजिस्ट्रेट होगा, हमारा जो A सेक्शन थाना है, जो A सेक्शन की जो आबादी है उसको जुडिशल मजिस्ट्रेट 1 लगता है, जो लाइन पार का इलाका है उसको 2 लगता है। तो हर थाने का एक अलग मजिस्ट्रेट होता है, उसके पास आप 133 की कार्रवाई थ्रू वकील भी कर सकते हैं, और इन पर्सन भी जाके 133 के सेक्शन में आप एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। उस चीज़ में आप ये इश्यूज बिल्कुल उनके हल करवा सकते हैं अगर आपकी एप्लीकेशन के ऊपर काम नहीं होता है तो। और दीगर वे में अगर आपको कोई तरीका समझ नहीं आ रहा है तो हमारा इदारा है, आप हमें रिटर्न में एप्लीकेशन दें, आपकी कानूनी रहनुमाई, कानूनी मदद हम लोग आपके साथ करेंगे। जी बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, आपने देखा कि हमारे साथ पैनलिस्ट हैं जो एक्सपर्ट हैं अपनी फील्ड के अंदर। तो सबसे बड़ा जो इस वक्त हम समझते हैं कि कसूरवार हम समझते हैं अवाम को, जो अपने घरों में बैठे हैं बगैर पंखे के, बगैर लाइट के, लोड शेडिंग में अपनी हर तकलीफ को अपने घर के अंदर बर्दाश्त कर रहे हैं। जब आप एक यूनिटी, एक इत्तेहाद के तहत अगर बाहर निकलेंगे तो कौन सा ऐसा निज़ाम है जो बदल नहीं सकता है। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। आप सबका शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।